बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जिस तरह कि हम अक्सर कहते रहते हैं कि पाकिस्तान भी एक ऐसा अजीब मुल्क है जहाँ पर एक शख्सियत जो है वो एक दिन में आसमान के बुलंदियों पर होता है तो दूसरे दिन वो ज़मीन के तह तक पहुँच जाता है, और वाइस वर्सा, यानी एक शख्सियत जो कि एक दिन में ज़मीन के तह तक पहुँच जाता है तो अगले दिन वो आसमान की बुलंदियों तक पहुँच जाता है। यही कहानी जो है ये आज और कल की कहानी नहीं है, बल्कि ये पाकिस्तान में कई अरसों की कहानी है। आप सबको याद होगा कि 2018 के इलेक्शन से पहले इमरान खान की पॉपुलैरिटी का लेवल जो है वो इंतहाई कम था, और अगर हम सिर्फ पंजाब की बात करें तो इसके बावजूद भी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत वहाँ पर ख़त्म हो गई थी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उस वक्त के जो वज़ीर आज़म थे मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, उनको घर भेज दिया गया था, और फिर आखिरी साल शाहिद खाकान अब्बासी ने बतौर वज़ीर आज़म काम शुरू कर दिया था। लेकिन इस तमाम सूरत हाल के बावजूद भी जब पूरी की पूरी मशीनरी, जब पूरी की पूरी रियासती मशीनरी जो थी वो इमरान खान के साथ मौजूद थी, उसके बावजूद भी जब पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे यानी पंजाब में इलेक्शन हुए तो इस इलेक्शन में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने भरपूर कामयाबी हासिल की। उसके बाद आप सबने सूरत हाल देखी कि उस वक्त के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा और इमरान खान के इंतहाई करीबी दोस्त, उनके दस्त रास्त जहांगीर तरीन ने अपने हेलीकॉप्टर का भरपूर फ़ायदा उठाया। वो रोज़ाना जनूबी पंजाब और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में जाया करते थे, और मुख्तलिफ एम एन एज़, ख़ास तौर पर एम एन एज़ एम पी एस जो कि आज़ाद हैसियत में मुंतखब हुए थे, उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल किया करते थे। उसके बाद आपने देखा कि पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बन गई, मरकज़ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बन गई, पंजाब में उस्मान बुज़दार को वज़ीर आला बनाया गया, जबकि मरकज़ में इमरान खान को वज़ीर आज़म बनाया गया। और अक्सर इमरान खान जब उनसे यही पूछा जाता था कि इस वक्त आपको इस्टेब्लिशमेंट की हिमायत हासिल है, तो वो उनका एक मशहूर जुमला होता था कि हम एक ही पेज पर है, और इस वक्त पाकिस्तानी फ़ौज, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट मुझे इसलिए सपोर्ट कर रही है क्योंकि मैं इस मुल्क का वफादार हूँ, और जो लोग इस वक्त मेरे खिलाफ है तो गोया वो ये कहना चाहते थे कि वो इस मुल्क के जो रियासती इदारे हैं उनके बरखिलाफ है। लेकिन नजरीन, जब हालात बदलते हैं, जब दिन बदलते हैं तो उसमें ज़्यादा देर नहीं लगती। आपने देखा कि साल 2022 में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ताल्लुकात इस्टेब्लिशमेंट के साथ ख़राब हो गए तो उसके बाद उन पर कई गम और तकालीफ के पहाड़ टूटे। उनकी हुकूमत ख़त्म हो गई, उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आई, और उनके अपनी पार्टी के लोगों ने इमरान खान के खिलाफ और तहरीक अदम एतमाद में इमरान खान के खिलाफ वोट दिया। कुछ लोगों ने एब्सटेन किया, और कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने बरमला इमरान खान की मुखालिफत की। और उसके बाद आपने देखा कि वो हुकूमत भी ख़त्म हो गई, तो मौजूदा दौर में सूरत हाल ये है कि इस वक्त इमरान खान पाबंद सलासल है, वो जेल में है, जबकि उनकी जो अर्च राइवल है यानी मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, वो इस वक्त न सिर्फ लंदन से वापस पाकिस्तान पहुँच गए हैं, एहतसाब अदालत ने उनको रिलीफ दिया है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी उसको रिलीफ दिया है, और अब परसों जो है नवाज शरीफ जो है वो एक दफ़ा फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो दो रुकनी बेंच है, जिसमें चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब और साथ में यागुल हसन औरंगजेब जो है उन पर मुश्तमिल जो बेंच है उनके सामने ने 2 रोज़ के बाद पेश होंगे। लेकिन इससे पहले ज़ाहिर बात है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नैब को भी नोटिस जारी कर दिए हैं। इससे पहले जब नैब से पूछा गया एहतसाब अदालत में और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो उन्होंने ये कहा था कि चूँकि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने अदालत के सामने सरेंडर किया है, तो न सिर्फ उनको नवाज शरीफ की गिरफ्तारी नहीं चाहिए, बल्कि साथ में उनका ये भी कहना था कि उनकी आमद के हवाले से भी एहतसाब अदालत ने उनको काफ़ी सपोर्ट किया था। तो इस वक्त सूरत हाल ये है नाजरीन के कुछ इलाकों में कुछ महफिलों में, निजी महफिलों में जो एक चिमगुइया चल रही है कि नवाज शरीफ और इस वक्त पाकिस्तान के मुख्तलिफ क़ुव्वतों के दरमियान कोई डील हुई है। इस पर बहस चल रही है, और ये सब कुछ इसलिए कहा जा रहा है कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने आने के बाद जो पहले जलसे में, लाहौर के मीनार पाकिस्तान के जलसे में जो तकरीर की थी, तो उसमें नवाज शरीफ ने बहुत मुख्तार तकरीर की थी। उन्होंने कहा था कि मेरे दिल में किसी के लिए इंतकाम नहीं है, मैं किसी से इंतकाम नहीं लेना चाहता, मैं सिर्फ मुल्क की खिदमत करना चाहता हूँ। और उन्होंने ये कहा था कि अगर आप मेरा बयानिया देखना चाहते हैं तो मैंने इस मुल्क में जो तरक्याती काम किए हैं, ख़ासतौर पर उन्होंने रोड शेडिंग का जिक्र किया, उन्होंने सड़कों का जिक्र किया, उन्होंने मोटरवे का जिक्र किया, यही हमारा बयानिया है कि इस मुल्क की तरक्की ही हमारा बयानिया है। लेकिन ज़ाहिर बात है कि मुख्तलिफ सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे
اس طریقے سے ریگولر میڈیا اخبارات میں اگر آپ مختلف بیانات دیکھیں تو پاکستان تحریک انصاف کے علاوہ خود پاکستان پیپلز پارٹی جو کہ پی ڈی ایم کا حصہ رہی ہے، سابق حکومت کا حصہ رہی ہے، اور ان کے جو اس وقت چیئرمین ہیں بلاول بھٹو زرداری، وہ سابق حکومت میں خود وزیر خارجہ بھی رہے ہیں، اب وہ لوگ بھی نواز شریف اور مسلم لیگ پر تنقید کر رہے ہیں اور ان کو یہی تانا دے رہے ہیں کہ کل تک آپ لوگ جو ہے وہ ووٹ کو عزتوں کا نعرہ لگا رہے تھے، لیکن ابھی آپ لوگوں نے اس نعرے کو بلا دیا ہے۔ تو ظاہری بات ہے کہ سیاسی پارٹیوں میں ایک دوسرے کو نیچا دکھانا جو ہے یہ آج کی کوئی پریکٹس نہیں ہے، یہ ایک عرصے سے یہ بات ہوتی آ رہی ہے، اور جب بھی یہ دیکھتے ہیں کہ میری باری نہیں آئے گی اور میرے علاوہ کوئی اور جو ہے وہ منصب وزارت پر برجمان ہونے جا رہا ہے، تو ظاہری بات ہے کہ پھر لوگ ایک دوسرے کے ساتھ جیلس بھی فیل کرتے ہیں، ان کے خلاف جلسے جلوس بھی کرتے ہیں اور ان کے خلاف پھر کمپین بھی چلاتے ہیں۔ لیکن فی الوقت صورتحال ناظرین یہ ہے کہ جو حالیہ سروے ایک ہوا ہے گیلپ پاکستان کی جانب سے، تو اس میں بھی یہ بتایا گیا ہے کہ نواز شریف کے آنے کے بعد پاکستان مسلم لیگ نون کے گراف میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے، خاص طور پر نواز شریف کی آمد کے بعد اور لاہور کے جلسے کے بعد جو اس وقت مقبولیت کا گراف جس تیزی کے ساتھ میاں نواز شریف کا بڑا ہے، شاید کسی اور لیڈر کا اتنا زیادہ بڑا ہو۔ تو صورتحال نون لیگ کے حق میں ہے، جس طرح 2018 کے الیکشن سے پہلے ساری جو گراؤنڈ صورتحال تھی وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے تیار ہو چکی تھی، ہوائیں اس طرف چل رہی تھی، لوگوں کے پارٹیوں میں شمولیت کا اعلان کر رہے تھے، پاکستان مسلم لیگ نون کے جو تکالیف ہے اس میں دن بدن اضافہ ہو رہا تھا معاف کیجیے گا، لیکن آج کی صورتحال جو ہے یہ بالکل 180 ڈگری پر اس کے برخلاف ہے۔ آج پاکستان تحریک انصاف کے لیڈرشپ یا تو پارٹی کو چھوڑ چکی ہے، لوگ سائیڈ لائن ہو چکے ہیں، کچھ ان کی لیڈرشپ جو ہے وہ جیلوں میں قید و بند کی صحبتیں برداشت کر رہے ہیں، جبکہ جو لوگ ابھی تک آن گراؤنڈ ہے وہ خاموش ہے اور وہ خاموشی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کئی لیڈر جو ہے وہ استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہو گئے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں ان کے زیادہ تر لیڈر جو ہے انہوں نے اپنی ایک علیحدہ پارٹی بنائی ہے پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرینز کی جانب سے، اور مزید لوگ جو ہے یہ توقع بھی کی جا رہی ہے کہ اب آہستہ آہستہ ان پارٹیوں کو چھوڑیں گے۔ تو صورتحال اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے لیے بالکل مناسب نہیں ہے، اور لگتا یوں ہے کہ جب الیکشن بھی ہوں گے تو اس الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف کے کامیابی کے چانسز جو ہے وہ بہت کم ہوں گے، کیونکہ بظاہر لگتا یوں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹس لینے والے کینڈیڈیٹ بھی شاید پورے نہ ہوں، کیونکہ روزانہ جس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سابق رہنما تھے وہ پریس کانفرنس کرتے نظر آتے ہیں جس میں وہ 9 مئی کے واقعات کا ذکر کرتے ہیں اور 9 مئی کے واقعات کو کنڈیم کرتے ہیں۔ ناظرین اس حوالے سے آپ نے دیکھا کہ 2 روز قبل سپریم کورٹ آف پاکستان کا ایک تاریخی فیصلہ بھی آیا تھا، جس میں اس فیصلے میں ایک تاریخی فیصلہ تھا جس میں جو 5 رکنی ایک بینچ تھا سپریم کورٹ کے 5 رکنی سینئر ججز جو تھے، جس میں جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں جو ایک بینچ بنا تھا، جس میں جسٹس اعجاز الاحسن کے علاوہ جسٹس عائشہ ملک، جسٹس مظاہر نقوی، اس کے علاوہ جسٹس افریدی، یہ تمام لوگ شامل تھے، اور انہوں نے اس فیصلے میں یہ کہا ہے کہ جو سویلین کے ٹرائل اگر چلیں گے ملٹری کورٹس میں تو انہوں نے اس کو کالعدم قرار دیا ہے۔ ظاہری بات ہے کہ 9 مئی کے کئی افراد کے خلاف جو تھے وہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل شروع ہو چکا تھا، اور یقیناً جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے یہ بہت اہمیت کا فیصلہ ہے، لیکن کچھ مبصرین اس کو اس لیے تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں کہ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اگر 9 مئی کے واقعات میں ملوث افراد کو اگر ملٹری کورٹس میں سزائی نہیں دی گئی، ان کو آزادانہ طور پر چھوڑ دیا گیا، تو اس کا ایک مسئلہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مستقبل میں لوگ دوبارہ ملٹری انسٹالیشنز پر حملے کر سکتے ہیں۔ لیکن دوسری جانب لوگوں کا یہ خیال ہے کہ نہیں، اس ملک میں ہر حالت میں سویلین بالادستی ہونی چاہیے، اور سویلین کورٹس جو ہے وہ ہونی چاہیے، سویلین کا ملٹری کورٹس میں بالکل ٹرائل نہیں ہونا چاہیے، اور صرف ملٹری لوگوں کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہونا چاہیے۔ مختلف آراء ہے جس پر بحث جو ہے وہ جاری ہے، لیکن کم از کم ہمیں ایک بات پر ضرور متفق ہے، وہ یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کو ہر لحاظ سے استحکام کی ضرورت ہے، چاہے وہ معاشی استحکام ہو، وہ سیاسی استحکام ہو، وہ مختلف سیاسی پارٹیوں کے درمیان ایک نیا ایگریمنٹ، ایک نیا عمرانی معاہدہ جو ہے اس کی کرنے کی ضرورت ہو، کہ آپ کے آپس کے اختلافات جتنے بھی ہو، لیکن جہاں پر پاکستان کی مفاد کی بات آئے گی، جہاں پر پاکستان کی معیشت اور پاکستان کی ترقی کی بات آئے گی، تو اس پر تمام فریقین کو آپس میں ایک ساتھ ہونا چاہیے۔
क्योंकि अगर एट द एंड ऑफ द डे हम सवाल करें, हम जितना भी तनकीद करें, लेकिन पाकिस्तान के इदारे, चाहे वो जजेस है, वो फौजी है, वो दूसरे इदारों के लोग हैं, वो इस मुल्क के लोग हैं, कि अगर हम आपस में जहाँ जहाँ पर हमारे इदारों के लोग कुछ उनसे गलतियाँ होगी, वो इंसान है हमारी तरह, तो हमें उन पर तनकीद का भी हक होना चाहिए। हम उन पर तनकीद करेंगे, चाहे वो जजेस हो, वो जर्नल हो, वो जर्नलिस्ट हो, ब्यूरोक्रेसी हो, या किसी और शोबे से मुंसलिक लोग हो। लेकिन ज़ाहिर बात है कि तनकीद जो है वो उस हद तक नहीं होनी चाहिए कि फिर बाहर के ममालिक में पाकिस्तान के दुश्मन, हमारे दुश्मन जो है, उसका फ़ायदा उठाए, उस बयानी को आगे लेकर चले और फिर हमारे खिलाफ पूरी दुनिया में प्रोपेगेंडा कैंपेन भी चलाए। नाजरीन, ये था आज के लिए सब कुछ। अगले प्रोग्राम तक अपने मेज़बान डॉक्टर महबूब अली सुबज़ई को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।